बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? यकीनन सब खैर आफियत से होंगे। ज़िंदगी को कामयाब बनाने का जो इस दुनिया में राज है वो है, सबसे पहला राज सही तर्ज़ फ़िक्र, जो मैं अपनी पिछली वीडियोस में डिस्कस कर चुकी हूँ। जब हम सही तर्ज़ फ़िक्र पर गौर करते हैं तो हमारा ज़हन हमें नई और बेहतर तामीर की जो राहें हैं वो दिखाता है। फिर हम सीखते हैं कि किस तरह का गौर व फिक्र करें ताकि हम भी कामयाबी हासिल कर सकें। अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए दूसरा सब कानून फितरत है से सीखें और कामयाबी के सफ़र पर रवां दवां हों। मशहूर फिल्म का डायलॉग है, इंडिया की एक मशहूर फिल्म है, उसका डायलॉग है, कहते हैं अगर किसी चीज़ को दिल से चाहो तो पूरी कायनात तुमसे मिलाने की कोशिश में लग जाती है। आज जो हमारा टॉपिक है तमीर हयात की बुक में वो आगाज़ व अंजाम है। अगर आपने अपने आगाज़ को पा लिया तो आप अपने इख्तिताम को भी पा सकते हैं। अगर आपका आगाज़ बेहतर होगा तो इंशाअल्लाह आपका इख्तिताम भी बेहतर होगा, क्योंकि सही आगाज़ ही का दूसरा नाम सही इख्तिताम है। ये ज़िंदगी का राज है कि अगर हम किसी काम की शुरुआत बेहतर होती है तो उसका इख्तिताम भी बेहतर होता है। आदमी अगर सही रुख पर चल पड़े तो वो मंजिल पर पहुँच कर रहता है। मंजिल पर कौन नहीं पहुँच सकता? वही आदमी जिसने अपने सफ़र का आगाज़ ही उल्टी सिमत में किया हो, तो वो अपने सफ़र मंजिल पर कैसे पहुँच सकता है? कायनात का पूरा निज़ाम इस तरह बनाया गया है। आप कानून फितरत से ये सबक हासिल कीजिए। एक मैसेज है कि कायनात का पूरा निज़ाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस तरह बनाया है कि यहाँ जब भी कोई शख्स एक दुरुस्त अमल का आगाज़ करे तो पूरी कायनात इसको तकमील तक पहुँचाने में लग जाती है। ये हकीकत है, ये किसी फिल्म का डायलॉग नहीं, ये हकीकत है। ये कानून फितरत का मैसेज है एक इंसान के लिए कि जब आप किसी चीज़ की चाह में लग जाते हैं दिल से, तो जो कायनात है वो आप इसको तकमील तक पहुंचाने में लग जाती है। बागबान जैसा कि बागबान माली एक बीज ज़मीन में डालता है तो दुनिया का पूरा निज़ाम इसको परवान चढ़ाने में लग जाता है, यहाँ तक कि वो अपने कमाल दर्जा को पहुंचकर पूरा दरख्त बनकर खड़ा हो जाए। इस तरह दुनिया में जब कोई आदमी एक सही अमल का आगाज़ करता है तो दुनिया का पूरा निज़ाम इसकी मदद पर आ जाता है। हर इंसान को ये बात सोच लेनी चाहिए, समझ लेनी चाहिए। ये कानून फितरत की तरफ से हर इंसान के लिए मैसेज है। मगर इसके साथ शर्त क्या है जी? अगर किसी शख्स ने कोई मंसूबा बनाया है, कोई कामयाबी चाहता है, चाहे वो एग्ज़ाम की हो, चाहे वो कारोबार की हो, चाहे वो अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की हो, चाहे वो तरक्की की हो, तो अगर कोई शख्स देखे कि इसने जो शुरू किया हुआ अमल है वो तरक्की नहीं कर रहा, तो इसको खुद अपनी कारकर्दगी और अपने मंसूबा पर नज़र षानी करनी चाहिए। नज़र षानी यानी कि उसको दोबारा देखना चाहिए कि जो वो कारकर्दगी कर रहा है, जो वो अमल कर रहा है, वो क्या ठीक कर रहा है, किसी किस्म की कोई कोताही तो नहीं है। जो उसने मंसूबा बनाया है, जो टाइमिंग है, जो शेड्यूल है, वो ठीक है। यकीनी तौर पर अगर जब वो नज़रसानी करता है तो यकीनी तौर पर जब उसे तरक्की नहीं हो रही तो इसकी अपनी तरफ से कोई कोताही होगी। जिसने इसकी शुरू किए हुए अमल को मतलूबा अंजाम तक पहुंचने नहीं दिया, यानी कि जो भी उसने मंसूबा अपनाया है वो अपने जो भी उसका अंजाम चाहता है वो उस तक नहीं पहुंचा। अगर तरक्की नहीं हो रही तो अपनी कारकर्दगी और अपने मंसूबे पर नज़र डालिए।
کیونکہ قدرت کی طرف سے یہ میسج ہے کہ جب آپ کسی چیز کی چاہ میں لگتے ہیں دل سے تو قدرت آپ کا ساتھ دیتی ہے۔ آدمی کو چاہیے کہ وہ اقدام کرنے سے پہلے خوب جو بھی وہ قدم اٹھا رہا ہے اس سے پہلے خوب اچھی طرح سوچ لے، وہ حقیقت پسندانہ جائزے کے بعد اپنا منصوبہ بنائے۔ جب اپنے منصوبے پر عمل درآمد شروع کر دے، اس پر جو اس نے منصوبہ بنایا ہے، جو پلان بنایا ہے اس پر عمل شروع کرے تو اپنے آپ کو اس میں لگانے میں کوئی کمی نہ کرے، کسی قسم کی کمی نہ کرے۔ آدمی نے اگر ان شرطوں کو پورا کر دیا تو اس کے بعد مستقبل میں جو چیز برآمد ہوگی وہ وہی ہوگی جس کی طلب وہ اپنے سینے کے اندر لیے ہوئے ہے، یعنی کہ کامیابی۔ ڈور کے ابتدائی سرے کو پانا ہی ڈور کے آخری سرے کو پا لینا ہے۔ ڈور کی ابتدائی سرے کو مضبوطی سے تھام لیجئے، اس کے بعد ڈور کا آخری سرا بھی آپ کے ہاتھ میں آ کر ہی رہے گا، وہ آپ سے جدا ہونے والا نہیں ہے۔ صحیح اختتام کے سوا صحیح آغاز کی اور کوئی منزل نہیں، یعنی جو آپ صحیح اختتام کے سوا صحیح آغاز، جب آپ صحیح آغاز کرتے ہیں تو اس کا اختتام بھی صحیح ہی ہوگا، اس کے علاوہ اس کی کوئی اور منزل نہیں ہے، کامیابی آپ کو مل کر ہی رہے گی۔ جی آئی ہوپ سو آج کے ٹاپک کی آپ کو اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے، اور مجھے بتائیے کہ تعمیر حیات کی بک میں سے جو پیجز میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہی ہوں آپ اس کو اچھے سے انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں، آپ کو چیزیں سمجھ آ رہی ہیں۔ اگر آپ کو اچھی لگے تو لائک، شیئر، کمنٹ ضرور کیجیے اور سبسکرائب کیجیے۔ جی آج میں صبح کا ناشتہ بنا رہی تھی، جو ریسیپی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی جسٹ اونلی 1 پیاز کے ساتھ، آپ اس کو بریک بریک چاپ کر لیں اور اس کے اندر جو ہے نمک، مرچ اور میتھی ایڈ کر لیں جو میرے پاس اس وقت اویلیبل تھی، جو موجود تھی، تو اس کو مکس کریں اور اس کو جیسے میں نے ویڈیو میں دکھایا ہے کہ آٹے میں کے پیڑے میں رکھ کر بالکل جیسے آلو کا یا کسی بھی کی پیٹھی رکھی جاتی ہے، بالکل رکھ کے اس کا پراٹھا اور ساتھ چائے، آپ یقین کریں یہ اتنا مزیدار پراٹھا بنتا ہے کہ کیا چکن کا اور کیا قیمے اور کیا آلو کا پراٹھا۔ اگر آپ کو میری بات پہ یقین نہیں تو آپ اس ریسیپیز کو ضرور ٹرائی کیجئے گا اور پھر مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ جو پراٹھا بنایا تھا وہ کیسا لگا۔ اور ساتھ صبح صبح یہ دیکھیں خوبصورت کڑک پراٹھا بنا تھا اور بچوں نے بہت انجوائے کیا تھا کہ ماما جی یہ جو ہے بہت مزیدار پراٹھا بنا ہے، اور ساتھ میں چائے تھی۔ جی انسان کو جو ہے جو شخص اپنے آپ پر فتح حاصل کر لے اس کے لیے دوسروں پر فتح حاصل کرنا کچھ مشکل نہیں۔ آدمی اپنی قسمت آپ بناتا ہے اور اپنی کمزوریوں پر غالب آنے کا نام کامیابی ہے، اور اپنی کمزوریوں سے مغلوب ہو جانے کا نام ناکامی ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے اچھے ٹاپک کے ساتھ تعمیر حیات کی کتاب میں سے۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔